ब्रेक से हम आ गए वापस। प्रोग्राम है आपका अपना मुस्कुराता दिन और सेगमेंट है रूह से रोशनी तक। रुखसाना हसन अल्टरनेटिव थेरेपिस्ट हैं और हमें बता रही हैं कि किस तरीके से हम अपना ऑरा और चक्रा को जो है वो डिफाइन कर सकते हैं, और ये भी उनसे जरूर जानते हैं कि कौन सा ऐसा तरीका अपनाया जाए कि हमें ये पता चले कि हमारी बॉडी के अंदर या हमारे ऑराज या चक्रास में कुछ हमारी इस तरह हेल्प करे कि हमें कुछ जानने में आसानी हो कि अगर कहीं गड़बड़ है तो उसका हमें भी एहसास हो। जी बिल्कुल, उसमें ये होता है कि आपको अब जब अपना ऑरा हील करना है, ठीक है, तो उसके लिए एक तो ये कि जब आप अल्लाह का कोई भी नाम ले या चारों को आयतुल कुर्सी पढ़ के अपने पूरे चारों तरफ गोल दायरे के, ये ओवल शेप में हो रहा होता है, तो वो जैसे एक अंडे की शेप में, तो उस तरह से आप अपने पूरे जिस्म के बाहर पूरा आप दम करें, हिसार करें। ठीक है, एक तो आम तरीका ये। फिर ये कि आप मुराक़बे के जरिए से भी कर सकते हैं कि आप इत्मीनान से आंखें बंद करके बैठ जाइए और ये तसव्वुर कीजिए कि आसमान से एक सफेद रंग की रोशनी आपके वजूद पे पड़ रही है और आपके पूरे ऑरा को वो एनर्जाइज कर रही है। ठीक है, और जो भी नेगेटिव रोशन कर रही है व्हाइट कलर की हमने वो करना है, सपोज करना है, जिससे आपको विजुअलाइज करना है, कि सफेद रंग की रोशनी आसमान से आ रही है जो आपके उस ऑरा को, जो सातों लेयर्स हैं, जब आपको तसव्वुर में करना है सारा काम। ठीक है, इसमें कोई आपको बाकायदा नजर नहीं आ रहा होगा कि ये जी सामने से वो आ रही है, वो नहीं है। आप आंखें बंद करके इत्मीनान से बैठ जाइए। आहिस्ता आहिस्ता आपकी विजुअलाइजेशन बनती चली जाएगी। जब आप प्रैक्टिस करते चले जाएंगे तो आपकी ये विजुअलाइजेशन बनती चली जाएगी। सही। तो आप अपने पूरा ऑरा को बिल्कुल ये तस्वर कीजिए कि मेरे जो जिस्म के बाहर जो 7 लेयर्स हैं, उन चारों पूरे गोलाई से वो सब पे वो सफेद रंग की रोशनी जो आसमान से आ रही है वो उसमें एब्जॉर्ब हो रही है। ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता जब आपका ये तस्वर बनता जाएगा तो फिर आप देखिएगा कि आपको खुद ही महसूस होने लगेगा कि आप कितनी एनर्जी फील करते हैं जब आप ये मराकबा करते हैं। सही। मराकबा कितनी देर का होना चाहिए? 5 सूटेबल टाइम क्या है? देखिए, जब आप बिल्कुल सुकून से हो तो उस वक्त ये मराकबे किया। अच्छा, वक्त की कोई कैद वक्त की कोई कैद नहीं है। सही। बहुत अच्छा वक्त होता है असर मगरिब के दरमियान का। अच्छा। और वैसे ये कि आप सुबह उठ के या किसी वक्त भी जब आप बिल्कुल पुरसुकून हो, आपके पास कोई काम का लोड नहीं है, फोन की घंटियां नहीं बजनी है, दरवाजे की घंटियां नहीं बजनी है, कोई आने वाला नहीं है, कोई जाने वाला नहीं है, तो उस वक्त इत्मीनान से या रात को सोने से पहले आप ये कर सकते हैं। सही। 5 मिनट्स हमने जो है वो 5 मिनट होते हैं इनिशियली। आप 5 मिनट से शुरू कीजिए और देखिए कि आपको कितना फर्क पड़ता है। जब आप रोजाना 5 मिनट के लिए करेंगे तो आपको खुद ही फर्क अपने अंदर फील होगा और आप कम से कम आपको लगेगा कि आप बीमारियों को सेंसिटिव इतने नहीं है कि जो बीमारियों को कैच कर सके। यानी कि हमने अपने गिर्द एक हाला बना लिया, बिल्कुल सफेद रोशनी का, और उसमें हमने फील किया कि अब हम इसके अंदर महफूज हैं। तो जब हम ये एहसास करेंगे कि इसके अंदर हम महफूज हैं, तो हमसे जो बीमारियां हैं, यानी कि हम एक हाले के अंदर है, व्हाइट रोशनी के हाले के अंदर, तो बीमारियां हमसे दूर भागेंगी। जो हमारे साथ लगी हुई बीमारियां हैं वो बाहर निकल जाएंगी, वो खुद ही आहिस्ता आहिस्ता जमीन के अंदर जज्ब हो जाएंगे। होता यह है कि जब हम मराकबे के लिए बैठते हैं तो उसका बेहतरीन तरीका होता है कि पहले हम ये विजुअलाइज करते हैं कि हमारे अंदर की जितनी भी नेगेटिव एनर्जीज हैं वो सब जमीन के अंदर जज्ब हो रही हैं। ओके, ठीक है। जब ये हो चुके, अगेन तसव्वुर, कि आपको तसव्वुर में ये महसूस करना है कि जी आपके अंदर का, अब आप उसको ब्लैक मैटर से भी ले सकते हैं कि जी मेरी बीमारियां ब्लैक मैटर है अंदर का, या धुआं है, या कुछ इस तरह से ग्रेइश मैटर है जो हमारे सर से नीचे उतरता हुआ पैरों के जरिए से जमीन के अंदर जा रहा है। अच्छा, ठीक है। सही। जब आपका ये तसव्वुर कायम हो जाए, और मैम रुखसाना आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, लेकिन काइंडली ये जरूर बताइएगा कि उस वक्त मुराकबा जब हम करें, हमारे बैठने की कंडीशन क्या होनी चाहिए? देखिए, आप कुर्सी पे भी बैठ सकते हैं और आप जमीन पे आलती पालती मार के भी बैठ सकते हैं। अच्छा, जैसे एक होता है ना कि मुराकबे का एक कॉन्सेप्ट के अत्तहियात की जो नमाज की कंडीशन है, जी, वो आप आहिस्ता आहिस्ता वो बाद में आप उसमें, अच्छा, वो बात की स्टेप है, यानी कि वो बाद में आप हमें गाइड करेंगे। देखिए, जब शुरू करते हैं ना तो उस शुरू करने में आपको जो भी पोज कंफर्टेबल है, सही, उस पोज में आप बैठिए। अगर आप देखिए बहुत से लोग जो हैं वो नीचे नहीं बैठ सकते, तो वो आराम से कुर्सी पे बैठिए, अपने जूते उतार दीजिए, जूते चप्पलें हटा के उनको एक तरफ रख दीजिए और खुद अपने पैर जमीन से लगा लीजिए। और तसव्वुर कीजिए कि मेरे सर पे से लेके जितनी भी नेगेटिव एनर्जी है वो सब मेरे नीचे आते आते पैरों के तलवों के जरिए से जमीन के अंदर जज्ब हो रही है। सही, ठीक है। आहिस्ता आहिस्ता जब आपका ये कायम होता जाएगा, विजुअलाइज करते जाएंगे, आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली प्रैक्टिस के जरिए से आपको आहिस्ता आहिस्ता ये सब, जब इस चीज पे महारत हो जाएगी तो उसके साथ ही साथ पहले तो आप ये तसव्वुर कीजिए, फिर जब आपको ये हो कि हाँ अब मुझे फील हो रहा है कि अब मेरे अंदर नेगेटिव एनर्जी नहीं है, या वो बीमारी की भी जो एनर्जी है वो नहीं है नेगेटिव एनर्जी,
تو اس کے بعد پھر جب آپ کا یہ ہو جائے تو اس کے بعد اسی کے ساتھ ساتھ نیکسٹ اسٹیپ اب آپ کا یہ ہے کہ اب آپ تصور کیجئے کہ آسمان سے سفید رنگ کی روشنی آ رہی ہے جس نے آپ کو چاروں طرف سے آپ کے جسم سے باہر آپ کو لے لیا ہے. وہ آپ کا ذہن میں یہ آپ کا تصور ہونا چاہیے کہ وہ آپ کا جو 7 لیئرز آف انرجی سینٹرز یہ اورا کی ہیں ان یا جو حالہ ہے آپ کے ارد گرد وہ سفید روشنی کے جو آپ کے اورا کو انرجائز کر رہا ہے. جب آپ کا یہ ہوگا کہ انرجائز ہو رہا ہے تو وہ پھر آپ دیکھیے گا کہ کیسے جلدی جلدی آپ کی وہ انرجی آپ کے خود ایبزارب ہونی شروع ہو جائے گی. 3 منٹ سے 5 منٹ کے بعد آپ اپنے اطمینان سے گہرے سانس لیتے ہوئے اپنے آپ کو نارملائز کرتے ہوئے اس تصور سے ہٹتے ہوئے آپ آنکھیں کھول کے اب آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں, چاہے سو جائیں چاہے جاگتے رہیں. گڈ. اچھا یہ بتائیے, آپ کا تو ماشاءاللہ سے تعلق روحانیت سے بھی ہے, تو کیا ایسے کچھ افیکٹس, کیونکہ مراقبہ ہمارے دین کا بھی ایک پارٹ بنتا جا رہا ہے نا, مطلب ہے بھی اور ہے بالکل ہے بالکل ہے. تو اس کنڈیشن میں کیا جو ہم یہ کر رہے ہیں یہ روحانی روشنی ہی ہے ایک, تو اس سے کیا روحانیت کا بھی کوئی ریلیشن ہے یا صرف یہ اورا اور چکرا کا ہی چکر رہے گا؟ یہ تو آپ کی روحانیت میں بھی یہ چیزیں, تو اس سے کیا کچھ معاملات اوپن ہوتے ہیں؟ اس سے ظاہر ہے آپ کے اوپر نہ صرف یہ کہ یہ آلٹرنیٹیو ہیلنگس کے جو طریقے ہیں ان سے اس کو فائدہ ہوتا ہے, بلکہ سفید رنگ کی روشنی کا مراقبہ کروایا جاتا ہے اور ان روشنیوں کا ہمارے اس میں بھی تصور ہے اور اس میں کی جاتی ہیں. جی بالکل, یہی میں وہ اس میں نہیں, اس کا کوئی آپ کے اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. آپ اطمینان سے آپ کا یہ روحانیت کے حوالے سے بھی آپ کو بہت سارے فائدے ملنے کی, بہت اچھی بات ہے کہ بہت فائدے ملیں گے. آپ دیکھیے گا کہ آہستہ آہستہ آپ کے اندر سے کتنی پازیٹیو انرجی سرکولیٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے. پھر لوگ جو ہیں جب ایک بیمار شخص ایک بیمار شخص کے پاس اور ایک جو شخص جو بیمار نہیں ہے بالکل صحت مند ہے, اس کی وائبز محسوس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, اب ہوتا یہ کہ اب اگر ایک بیمار شخص ہے اس کے پاس ہم بیٹھ رہے ہیں تو اس کی جو انرجی ہماری طرف آ رہی ہے وہ بالکل بھی پازیٹیو نہیں ہے. اس کے ساتھ بیٹھ کے یہ لگتا ہے کہ دل چاہتا ہے کہ آپ دور بھاگیں اس سے, ہٹاؤ اس کو, یہ کہاں آ گیا, کون آ گیا, یا تو میں ہٹوں یا یہ ہٹے. یعنی کہ احساس ہو جاتا ہے کہ سامنے والا جو آپ کے ساتھ بیٹھا ہے وہ یا بیٹھی ہیں وہ ان کا بیٹھنا یا نہ بیٹھنا مناسب بھی ہے آپ کے ساتھ یا نہیں. یہ ایک منفی سوچ رکھنے والے اور بیمار شخص کے پاس سے آپ کو اس طرح کا آتا ہے جو ٹھیک ہونا نہیں چاہتا, جس کا مائنڈ بہت نگیٹو تھاٹس کو جنریٹ کرتا ہے. صحیح. تو یہ چیزیں بھی جو ہیں وہ اس کے ساتھ آٹومیٹکلی اس کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہونی شروع ہو جاتی ہیں. گڈ. صحیح. یہ تو آپ نے ہمیں ڈیفائن کیا اورا کی ڈیفینیشن, اور اس کے بعد ہم جو ہیں وہ رخسانہ حسن سے پوچھیں گے کہ چکرا کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم اس کو امپروو کیسے کر سکتے ہیں. لیکن وقت ہوا ہے چھوٹے سے بریک کا, ملتے ہیں آپ سب سے بریک کے بعد. جی ویورز, بریک سے ہم آ گئے واپس. پروگرام ہے آپ کا اپنا مسکراتا دن اور سیگمنٹ ہے روح سے روشنی تک. رخسانہ حسن ہمارے ساتھ موجود ہیں, آلٹرنیٹیو تھراپسٹ ہیں اور بہت اچھی جو ہے وہ تھراپیز پہ کمانڈ ان کو حاصل ہے. ریکی ہیلنگ بھی کرتی ہیں اور پیرانک ہیلنگ بھی کرتی ہیں اور جناب روحانی علاج بھی کرتی ہیں. بات ہو رہی تھی اورا اور چکرا کے بارے میں کہ اورا ہماری زندگی پہ کس طرح اثر انداز ہوتا ہے, اس کے منفی پہلو کیا ہیں اور مثبت پہلو کیا ہیں. پازیٹیو پہلو پہ تو ہم نے بات کر لی. اب پوچھتے یہ ہیں کہ جو لوگ اس کو حاصل کر کے کیا ایسا ہے کہ اس کا نگیٹو یعنی کہ منفی استعمال بھی کرتے ہیں یا صرف یہ پازیٹیو ہی پازیٹیو ہے؟ جی رخسانہ. نہیں, اس کا لوگ جو مہارت رکھتے ہیں وہ کر سکتے ہیں, اس لیے کہ اگر وہ دیکھ سکتے ہیں کہ سامنے والے کا اورا کیسا ہے تو وہ اس کے ساتھ کوئی بھی کچھ مطلب نیگیٹو گیم پلے کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ نہیں کر سکتے, وہ اپنے مائنڈ کے ذریعے سے ان کے اس نیگیٹو اورا کو پازیٹیو ہونے سے روک بھی سکتے ہیں. مگر اس چیز کو بہتر ہے کہ ہم زیادہ اس پہ بات نہ کریں, ورنہ نیگیٹو اثرات ہو سکتا ہے کہ لوگوں پہ اس کے وہ ڈر جائیں گے. اس کو خام آپ کا کہنے کا مقصد یہ کہ بہت ہی زیادہ شارپ مائنڈ اور وہ کر سکتے ہیں, ہر کوئی ماسٹر ٹائپ جو لوگ ہیں کہ جنہوں نے سالوں زندگی اس چیز پہ گزار دی, مطلب ورکنگ کرتے ہوئے, کس چیز کا آلٹرنیٹیو تھراپیز میں کون سی تھراپی ہے یہ؟ اگر ہم ریکی ہیلنگ سے ریلیٹ کر رہے ہیں, دیکھیے ایک جنرل ہے, اس کا ریکی وغیرہ سے کوئی, ریکی کے ذریعے سے ہم ان کو انرجائز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں ہمارے جو مختلف میتھڈز ہیں ریکی میں بیسک اور ایڈوانس لیولز کے, ان کے ذریعے سے ہم اس کو انرجائز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم اسی طرح سے چکرا کو بھی انرجائز کر سکتے ہیں.
مگر یہ میں آپ کو ایک جنرل بتا رہی ہوں کہ جو لوگ بیمار پڑتے ہیں ان کے اورا